अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिली के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी आज बात होगी हमारी प्यारी बाजी, हमारे पाकिस्तान का जाना माना माया नाज नाम, जिन्होंने पाकिस्तान की खिदमतों के झंडे गाड़े हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरून ममालिक में भी उनका उनका नाम की का चर्चा रहता है और उनको अल्लाह ने बहुत ही इज़्ज़त से नवाजा। अभी कुछ दिन पहले ही वो यूके में क़याम पज़ीर थी और उन्होंने यूके का माहौल हमसे शेयर करते हुए वहाँ का हमें वेदर दिखाया, वहाँ पे हमें ब्रांड्स की छोटी-छोटी सी शॉप्स दिखाई और उन्होंने हमें बताया कि हम लोग अपने वतन अज़ीज़ को हल्का लेते हैं। समझते हैं कि हमारे वतन अज़ीज़ में कोई अच्छी शॉप्स नहीं है, कोई अच्छे शॉपिंग मॉल्स नहीं हैं, और हम मरते हैं यूके की ब्रांड्स पर। लेकिन ये देखें, ये जो ब्रांड्स हैं इनकी छोटी-छोटी सी शॉप्स हैं और वो बताना भूल गईं कि उनके साथ जो है एक उनके कोई जानने वाले अज़ीज़ हैं, भांजा है, जो भी कोई भतीजा है या जो भी, वो उनकी हेल्प कर रहे हैं वीडियो बनाने में और वो साथ में सिगरेट पी रहे हैं। लेकिन जी गलती मुझसे यहाँ पे हुई, जिसकी माज़रत ख़्वाह हूँ मैं, कि बाजी जान की शान में गुस्ताखी कर बैठी। मुझे यूँ लगा कि शायद क्योंकि बाजी जी फरमा रही थी कि ए वेखो मेरे अगे कौन टुरदा जांदा है, इंज मटक मटक के कौन टुरदा जांदा है, ज़रा गैस करो। तो मुझे यूँ लगा कि बाजी जान जो हैं वो पता नहीं मर्दाना हाथ हो गए हैं, सिगरेट जो है उनके हाथ में, यूके में तो कुछ भी हो सकता है ना। तो गुस्ताखी हो गई, हुजूर वाला मुझे माफ़ फरमाइए, माफ़ फरमाइए मुझे। बस 2 वीडियोज़ बनाने की ही देर थी और हमारी प्यारी बाजी, पाकिस्तान का जाना माना माया नाज़ नाम जो है वो यूके से पाकिस्तान लैंड कर गया इतनी जल्दी। वाओ! क्लैपिंग होनी चाहिए ना। तो आज जी बाजी फ़रा बहुत नाराज़ हैं। बाजी फ़रा से माफ़ी माँगती हूँ मैं जी। हमारी बड़ी हैं, उनका दिल नहीं दुखाना चाहती थी मैं, और ना ही मैं उनकी कोई बद्दुआ लेना चाहती हूँ और मैं नहीं चाहती वो बीमार हैं, उनका दिल दुखे। तो सॉरी बाजी, माज़रत चाहती हूँ। तो आज कुछ बातें हैं जो मैं क्लियर करूँगी प्यार और मोहब्बत के साथ। तो बाजी जान से मैं कहूँगी कि बाजी जान अपने कानों की सफाई सुथराई सिदरा से करवा लीजिए और वीडियो को बगौर सुनिए और प्लीज़ खुदारा मुझे दोबारा से जवाब ना दीजिएगा, क्योंकि आप जब जवाब देंगी तो मज़ीद फिर आपकी ही वीडियोज़ में से मैं कुछ बातें यहाँ पे निकाल के रखूँगी। तो फिर आप कहेंगी कि ये काल कड़िछी जड़ी ने बड़ी बेशर्म औरत है, बाज नहीं आंदी पई। तो मैं चाहती हूँ कि ये चैप्टर क्लोज़ हो जाए, क्योंकि अब वैसे ही आप पाकिस्तान आ गई हैं। तो कंटेंट तो जब आप यूके थी उसका बनाना था ना मैंने, लेकिन हाँ, मेरा कंटेंट भी ज़ाया कर दिया। आप इतनी जल्दी यूके से पाकिस्तान आ गई। बहरहाल अल्लाह ताला आपको शिफ़ा दे, आप आँखों का चेकअप करवाएँ, ट्रीटमेंट करवाएँ किसी अच्छे से डॉक्टर के पास। मेरी दुआएँ आपके साथ हैं। शलजम बहुत अच्छा बनाया आपने बहुत ज़बरदस्त, क्या बात है। और साथ में लाइव कमेंट्री भी आपकी मुझे बहुत अच्छी लगी। बहुत मेहरबानी नवाज़िश है, शुक्रिया मेहरबानी। आपने मुझे इतने अच्छे-अच्छे अलक़ाबात से नवाज़ा। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। तो लैंड जहाज़ किया यूके से पाकिस्तान, कौन से एयरपोर्ट पे किया? मुल्तान, हैदराबाद, सक्खर, इस्लामाबाद, मतलब कौन से एयरपोर्ट पे किया ये मैं नहीं जानती, लेकिन आपको रिसीव करने वहाँ पे पहुँची फूलों का गुलदस्ता लेके सिदरा। आपको खराज तहसीन पेश किया कि आप एक कामयाब दौरा करके यूके से वापस लौट आई हैं। हालाँकि आप बीमार थीं, इसके बावजूद भी आपने ये एक कामयाब दौरा जो है फरमाया और अब आप कामयाबी से पाकिस्तान लौट आई हैं। आपको अल्लाह शिफ़ा दे। यूके में आप रहीं तो अल्लाह का शुक्र है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको ठंड नहीं लगी। आप वहाँ पे यूके की सड़कों पे चलती भी रहीं, वीडियोज़ भी बनाती रहीं, तेज़-तेज़ भागती भी रहीं। लोकल ट्रांसपोर्ट पे आप सफ़र भी करती रहीं, लेकिन माशाअल्लाह आपका साँस नहीं फूला। लेकिन ये पाकिस्तान की आबो-हवा आपको रास नहीं आती और आपको आते ही आँखों का प्रॉब्लम शुरू हो गया। बहरहाल जी मेरी दुआएँ आपके साथ हैं। तो सिदरा ने आपका शानदार पुरतब्काल क्या कहते हैं जोश व जज़्बे के साथ आपका वेलकम किया फूलों के दस्तों, हारों के साथ, और आपको घर ले गईं और आपके साथ गोश्त और शलजम बनाने में आपकी हेल्प की। चीनी वाला डब्बा पकड़ा के आपको आपके लिए आसानी की कि ये लीजिए मोहतरमा, मेरे हजूर वाला, मेरी मालकिन साहिबा, शलजम में चीनी जो है वो घमकाएँ। तो बहरहाल जी मेरी प्यारी बाजी, मेरी आपके साथ हमदर्दियाँ ही रही हैं। आपने मुझे जब बलवशा लोगों की वीडियो के ऊपर मुझे डाँटती थी तो मुझे सच्ची बात है बुरा नहीं लगता था, और सच्ची बात है मैं आपकी इज़्ज़त करती हूँ। उसमें कोई, क्योंकि आपने हमारे मुल्क के लिए
کام کیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے بڑوں نے، تو میں یقین مانے آپ کی عزت دل سے کرتی ہوں. لیکن یہ جو آپ نے شوشہ چھوڑا نا یو کے والا، تو پھر میں مجبور ہو گئی آپ سے سچ اگلوانے کے لیے. کچھ میں نے بھی آپ کی طرح جھوٹ بولے، تو میں نہ صرف آپ سے معافی مانگتی ہوں بلکہ اپنے اللہ رب العزت کی ذات کے سامنے بھی شرمندہ ہوں کہ مجھے ایک دو جھوٹ بولنے پڑے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ آپ نے جلدی ہی اقرار کر لیا کہ میرا جہاز یو کے سے پاکستان لینڈ کر چکا ہے. تو بلی تھیلے سے ایسی بار آتی ہے جو اب آپ کے سامنے ہے. تو میری پیاری باجی فرا جی، میں نے بالکل بھی نہیں کہا کہ آپ نے چیریٹی لی ہے. آپ نے اپنی ویڈیو میں خود کہا تھا کہ 1000 دو ہزار عنایت فرما دیں، بس عمرے کا سوال ہے بابا. پھر آپ نے وہ ویڈیو اپنی بہنوں کی طرح چیٹیاں مانگ کے ہائیڈ کر دی. تو میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو آپ کی کہی ہوئی بات دہرائی تھی صرف ہے. اور سگریٹ والی ویڈیو تو آپ نے دکھائی تھی نا، اصل میں تو آپ قصوروار تھی، میں کدھر سے ہوگی قصوروار؟ کوئی سگریٹ والی ویڈیو میں نے تو نہیں لگائی، میں نے تو وہ ہاتھ نہیں دکھایا، اور نہ ہی میں نے اس کے فوراً بعد یہ کہا کہ بھئی گیس کرو میرے اگے کون مٹک مٹک کے لچک لچک کے ٹردہ پیا ہے. ٹھیک ہے، یہ لچک مٹک میں نے ایڈ کیا ہے، آپ نے نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے، اور پھر آپ جب گاڑی میں بیٹھی تو آپ نے خود ہی بولا کہ ہن اسی اپنی منزل دی طرف رواں دواں. تو یہ میں نے تو نہیں بولا نا میری پیاری باجی. تو جب آپ اگر اس عمر میں جھوٹ بول سکتی ہیں، آپ کس کو جلانے کے لیے بولا آپ نے مجھے نہیں پتا، کیونکہ میں تو نہیں جلتی نا، مجھے کوئی یو کے جانے کا شوق نہیں ہے، اور یو کے میں رہنے والے لوگوں سے میں کوئی اتنی انسپائر بھی نہیں ہوں. مجھے کوئی اتنا خاص وہ کہوں کہ میں مرتی نہیں ہوں کہ ہائے ہائے یو کے، اف اف یو کے. تو اللہ یو کے میں رہنے والوں کو سلامت رکھے. جو بھی پردیس کاٹ رہے ہیں، ظاہری باتیں مجبوریوں کے تحت کاٹ رہے ہیں، خوشی سے تو میری پیاری باجی فرا کوئی بھی اپنا ملک چھوڑ کے نہیں جاتا نا. تو بہرحال آپ تو پارلیمنٹ میں رہی ہیں، آپ کے امریکہ کے کیا، جاپان کے کیا، یو کے کیا، آپ کا تو کسی کنٹری میں بھی ایزیلی ویزا لگ سکتا تھا. میں نے کب، اس گستاخ نے کب بولا کہ آپ کا ویزا نہیں لگ سکتا؟ میں نے کب آپ کو بولا کہ آپ یو کے نہیں جان سکتی؟ میں نے کب آپ کو بولا کہ جڑے گئے ہوئے نے انہوں نے بوتھے سونے نے ہیں؟ آپ سے حسین کون ہے آپ کے خاندان میں؟ اگر آپ، میں کہتی ہوں آپ کی صحت اچھی ہوتی نا، تو آپ تسی تو بھئی پلوشن چک کے پرن سٹ دیو خوبصورتی دے وچ. اصل تو حسین ہیں ہی آپ. تو وہ آپ کی کزنیں آپ کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. بہرحال آپ نے کہا میں نے بدتمیزی کی ہے، گستاخی کی ہے، معذرت چاہتی ہوں. تو میری پیاری باجی جان، یہ ساری باتیں آپ کی ویڈیوز سے تھیں. دوسرا آپ نے کہا تسی لڑائی پوائیے. تو باجی جی، اگر ہم نے لڑائی ڈلوائی تھی تو آپ کیا فڈر پیتی تھیں؟ آپ کو خود پتہ نہیں تھا کہ لڑائی ڈلوا رہی ہیں تو ہم نے لڑائی نہیں کرنی، ہم نے شریکوں کو خوش نہیں کرنا ہے؟ آپ بڑی ہیں نا، اتنے عرصے آپ نے سیاست میں وہ حصہ لیا، آپ پارلیمنٹ میں رہیں اور آپ نے اتنا سارا کام کیا، تو آپ کو سمجھ نہیں آئے کہ لوگ لڑواتے ہیں؟ تو اگر ہم لڑوا رہی تھیں تو آپ کا کیا کام تھا کہ آپ لڑتی؟ نہیں لڑنا چاہیے تھا نا آپ کو. بہرحال جتنی ہماری غلطی ہے نا، اگر ہم نے آپ کو لڑایا ہے تو اس سے دگنی آپ کی غلطی ہے کہ آپ ہمارے کہنے پہ لڑائی کی اپنی کزنوں سے. اور جو آپ نے کہا نا کہ میں روما دے نال جانا ہے، تو روما تو علاوہ نہیں باجی، روما کا میں نے اس لیے بولا تھا کہ آپ سچ بول دیں، اور آپ نے سچ بول دیا. حالانکہ مجھے بھی پتا تھا کہ آپ روما کے ساتھ نہیں گئیں. آپ نے جھوٹ بول کے لوگوں کو دھوکہ دیا. میں نے ہلکا سا جھوٹ بول کے آپ سے سچ اگلوانا تھا، وہ میں نے اگلوا لیا. حالانکہ مجھے پتا تھا کہ آپ نہیں ہیں ادھر، آپ کی صحت اجازت نہیں دیتی کہ آپ اتنا لمبا سفر کریں. ہاں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، میری دل سے دعا ہے، اور آپ یو کے چھوڑ پوری دنیا کا وزٹ کریں. میری یہ دعا ہے. باقی جو کامنٹس آتے ہیں نا، تو ہر کسی کی اپنی رائے ہوتی ہے. اب ظاہری بات ہے، آپ سوشل میڈیا پرسن ہیں، سیلیبریٹی ہیں، آپ کا ایک نام ہے، تو آپ کا ایک مقام ہے. اب آپ کو لوگ دیکھتے ہیں تو اچھے برے کامنٹس تو آئیں گے نا. دل بڑا کریں، برداشت کریں، کیونکہ یہاں پہ تو ہمیں بھی اچھے برے کامنٹس آتے ہیں. حالانکہ ہم چننے منے چھوٹے سے ریاکشن چینل چلاتے ہیں، کوئی اتنے ہمارا وہ ہے بھی نہیں. اس کے باوجود تو صبر کرنے والا اللہ کو بہت پسند ہے. تو اگین معذرت چاہتی ہوں جی باجی فرا، آپ کی شان میں جو میں نے گستاخی کی، اس کے پیچھے وجہ یہی تھی کہ 2-4 سخت الفاظ جو میں بولوں گی نا، تو آپ کے دل پہ چوٹ لگے گی اور آپ بھی سچ بول دیں گی. تو باجی جان، میرے جو جھوٹ ہے نا، اس کی وجہ بھی آپ ہیں. آپ نہ لوگوں کو میرا مطلب ہے آپ نہ کہتے ہیں کہ میں یو کے میں ہوں، تو شاید میرا تو دھیان ہی نہ جاتا آپ کی ویڈیوز، تو میں کوئی اتنا خاص دیکھتی بھی نہیں ہوں نا. تو کیا کہتے ہیں کہ باجی فرا چلیں جی آ گئی ہیں، اور پاکستان میں ان کے جو گاؤں والے ہیں بہت خوش ہیں، کیونکہ وہ بہت عادی ہو چکے ہیں باجی کے بغیر وہ بالکل بھی رہ نہیں سکتے. یہ سچ بات ہے، یہ جھوٹ بات نہیں میں کر رہی، یہ بالکل حقیقت بات ہے.
تو बाजी जी आपने कहा कि हाँ मैं कीता सी पलवशा नूं फ़ोन, तो फिर आपने वीडियो क्यों डिलीट की? फिर वीडियो डिलीट करने की क्या ज़रूरत थी? जब आपकी बहन है, वो आपके राब्ते हैं, अगर आप धड़ल्ले से सीना तान के भी हमें बोल देती, वीडियो प्राइवेट ना करती, तो हमने आपका क्या बिगाड़ लेना था? आपके खूनी रिश्ते हैं, तो मेरी प्यारी बाजी फ़रा, खूनी रिश्ते कभी टूटते हैं? हैं? आप भी सियानी-बियानी हैं, नहीं टूटते ना, हो ही नहीं सकता। जब भी ज़रूरत पड़ेगी अपनों की तो फ़ोन खड़काने हैं, तो फिर एक हो जाना है। तो आपने भेजा, तो मैंने कब कहा कि वो जो पलवशा है वो झिझक मिली है, तो मैंने कोई इसका गलत मतलब तो नहीं निकाला। मैंने तो ये कहा कि वो डर रही थी और आपने उनका डर निकाला, आपसे उनकी बात हुई, आपने उनको कन्विंस किया कि मिल ले मेरी ये भैने, बड़ा बंदा चंगा है, सही काम कर रहे हैं, साफ सुथरी चैरिटी का काम करता है। तो इस मैंने और तो मैंने कुछ नहीं कहा ना, मैंने यही कहा ना कि आपने बाजी अपनी छोटी बड़ी बहना को कॉल की थी कि बहना एक भाई साहब आ रहे हैं, उनसे मुलाकात करनी है। तो वो हो गई मुलाकात। तो बाजी फ़रा, अब आप ख़ुद बताएं ना, अपने गिरबान में झांकें कि ये आपने क्या शोशा छोड़ा था। आप ये शोशा ना छोड़ती तो उसके बाद मुझे भी शोशा छोड़ने की ज़रूरत ना पड़ती कि आप रोमा के साथ यूके लैंड कर गई हैं। तो पाकिस्तान किसके साथ लैंड किया, ये अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपने ज़रूर बताना है। मुझे ना शिद्दत से इंतज़ार रहेगा इस सवाल के जवाब का। बहरहाल जितने भी कमेंट्स आए उनको दिल पे मत लें, ठीक है? लोगों का तो काम है बातें करना, आप सेलिब्रिटी हैं और बातें तो सेलिब्रिटीज़ पर ही होती हैं ना मेरी प्यारी बाजी जान। ठीक है, उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको बुरी नहीं लगेगी, और अगर अब आपने जवाब दिया तो प्यार से देंगी, वरना फिर आपकी अपनी बातें आपके सामने ला के रख दूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।